साथियों, आप सभी जानते हैं कि वक्फ संशोधन कानून 2025 केंद्र ने पास कर दिया है और वो कानून का रूप ले चुका है। इस कानून को लेकर पूरे देश में खासकर मुस्लिम समाज काफ़ी नाराज़ हैं और कानून को रद्द कराने की मांग कर रहे हैं। आइए आज बात करें मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड झारखंड के मेंबर व यूनाइटेड मिली फोरम के सरपरस्त मोहतरम जनाब डॉक्टर हसन रजा साहब से और जानें इस कानून के बारे में। डॉक्टर साहब, वक्फ जो कानून अभी संशोधन करके 2025 में लाया गया है, कानून बन गई है, एक्चुअली मुस्लिम समाज में भी इसकी जानकारी अभी सही से इस कानून के बारे में नहीं है। उसी तरह हम वतन भाइयों के बीच में भी कई तरह की गलत फहमियाँ पैदा की जा रही हैं, उनको भी जानकारी नहीं है कि वक्फ क्या है, नहीं है और कानून क्या बना नहीं बना है। तो आसान शब्दों में अगर आप हमारे आम आवाम को समझाएं कि वक्फ का कानून क्या है और अभी जो कानून बनाया गया है जिसे लेकर के हिंदुस्तान के मुसलमान बहुत नाराज़ हैं, नाराज़गी की वजह क्या है? ये बहुत आपने सही बात कही कि चूँकि वक्फ का कानून जो है, जो इस्लामी फ़िक़ह में उसके जूरिस्प्रूडेंस में है, उसकी पूरी वाक़फ़ियत तो आम समाज को नहीं है, और जब मुस्लिम समाज को पूरी तरह नहीं तो गैर मुस्लिम को समाज को नहीं। लेकिन इतना मोटी वाक़फ़ियत सबको है कि मुसलमान ये समझता है कि ये सदक़ा जारिया जो इस्लाम में कानून है, इस्लाम का तरीक़ा उसी में है। तो ये तो मुसलमान जानता है कि ये एक मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता, लेकिन ये जानता है कि मस्जिद जो है काबिल एहतराम जगह है। तो इसी तरह लोग जानते नहीं हैं, लेकिन ये ज़रूर जानते हैं कि ये मज़हब और इस्लाम का मजहबी मामला है। गैर मुस्लिम भी, चूँकि हम लोग गैर मुस्लिम के साथ हज़ारों साल से यहाँ साथ रह रहे हैं, इसलिए गैर मुस्लिम जो है वो भी ये जानते हैं कि ये वक्फ का जो कानून है मुसलमानों का मजहबी मामला है और यही कानून चला आ रहा है। तो ये दोनों बात लोगों को मालूम है। अब रहा ये कि मुसलमानों की जो अपनी नाराज़गी इस वक्त है, जो उसमें तरमीम हुआ है, उसके सिलसिले में चूँकि हुकूमत की तरफ से गलत फहमी फैलाई जा रही, इसलिए मुमकिन हो कुछ लोग कन्फ्यूज़ हों। वरना गलत फहमी फैलाने की वजह यह है कि ये उसका नाम उन्होंने इस्लाह के नाम पर रखा कि वक्फ कानून में वक्फ की प्रॉपर्टी में बहुत मिसमैनेजमेंट है, इसलिए मिसमैनेज करने को दूर करने के लिए हम ये कर रहे हैं। तो मिसमैनेज करना सबसे बड़ा एतराज़ जो है हम लोगों का वो ये है कि बीजेपी गवर्नमेंट ने जो कानून बनाया है उसमें जब वाइड कंसल्टेशन की बात थी तो मुसलमानों ने बड़े पैमाने पर हर जगह से अपने सुझाव और मशवरे दिए। इवन हिंदू भाइयों ने, पॉलिटिकल पार्टियों ने भी मशवरे दिए, किसी को नहीं एक्सेप्ट किया। अब ये तो कोई कंसल्टेशन नहीं हुआ। अच्छा, जिन पर सबसे ज़्यादा एतराज़ है वो यकीनन जैसे वक्फ बाई यूज़र्स है। वक्फ बाई यूज़र का मतलब ये है कि मसलन ये मैंने अपना मकान वक्फ कर दिया कि गरीब बच्चों के लिए रहने सहने का हॉस्टल बनाया जाएगा, इसका नीचे के हिस्से में मैंने ये रजिस्ट्री नहीं की, लेकिन इसमें बच्चे रह रहे हैं। तो इस्लामी कानून के मुताबिक मेरा ये वर्बल कहना और उसके अमल करना ये काफ़ी है। तो नतीजा कि बहुत सारी हिंदुस्तान में वक्फ प्रॉपर्टी ऐसी है जो वक्फ बाई यूज़र है, यानी इस्तेमाल उसका ऐसे ही हो रहा। हमने कहा ये ज़मीन है, ये हम कब्रिस्तान के लिए दे देते हैं, और वो इलाका ऐसा था कि एक कब्र भी उसमें हो गई, फिर उसके बाद बीच में बहुत दिनों तक नहीं हुआ, फिर एक कब्र हो गई, लिखा पढ़ी कुछ नहीं है। लेकिन इस्लामी कानून के मुताबिक तो कब्रिस्तान है और वक्त भाई अब यूज़र के अब ये कहते हैं नहीं, उसके कागजात लाओ। तो यहाँ इस्लामी नुक्ते नज़र से कागजात जो है के ज़रिए यूज़ होना, साहिब चीज़ की मिल्कियत को अगर उस तरह उसकी ज़िंदगी में यूज़ हो रहा है और उसकी तारीख़ है, रिकॉर्ड है, तो यूज़र माना जाएगा। इससे तो बहुत चीज़ों की गड़बड़ी पैदा हो जाएगी। बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं, बड़े बड़े इदारे हैं मुसलमानों के। आज से 500 सुप्रीम कोर्ट ने सवाल किया कि 500 साल पहले कोई चीज़ है, उस ज़माने में तो इस तरह का रजिस्ट्रेशन नहीं था। तो अब ये बहुत बड़ा वक्फ बाई यूज़र एक बड़ा मसला है। दूसरी बात ये है कि जिस मजहबी काम के लिए दिया गया है उसको मैनेज वही करेगा जो वक्फ की इस हैसियत को जानता हो कि ये सदक़ा जारिया है। अब कोई आदमी सदक़ा जारिया ही ना समझे और यही नहीं समझे कि इसका आखिरत में हिसाब होगा, किताब होगा, उसको आखिरत में बिलीव ही ना हो,
اور وہ مینیج کرے گا تو کیسے کرے گا؟ مینیج تو نہیں کر سکتا ہے ٹھیک سے، گڑبڑی کر سکتا ہے. تو چنانچہ اس میں کمیٹیوں میں مسلم اور غیر مسلم دونوں کو رکھا گیا. اب یہ چیز بھی قابل اعتراض ہے. قابل اعتراض یہ ہے کہ صاحب جس مسجد کا انتظام، اگر کبھی مسجد میں کوئی سپوز کر دیجئے کہ کوئی جھگڑا ہو جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں نکلیں کہ فلاں شرما جی اب یہاں اذان دیا کریں گے، یہ نہیں کریں گے، یا اس کا انتظام وہ نہیں کریں گے. نہیں، اس طرح نہیں کر سکتے ہیں آپ نے. تو دوسرا بہت بڑا اعتراض مسلمانوں کے لیے کہ وقف. تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے گورنمنٹ مشینری کو، پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ ایک کمشنر ہوتا تھا الگ سے وقف کے سلسلے میں، وہ اس کو ذمہ داری ہوتی دیکھنے کی. اب آپ نے کلکٹر کو اور کمشنر کو، وہ تو حکومت کی مشینری کا ایک پارٹ ہے. تو اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ حکومت کے منشے کے مطابق وقف کو مس یوز کرے گا. اچھا، ہم لوگ یہ جانتے ہیں کہ لینڈ مافیا ایک بہت بڑی چیز ہے. خود ہندوستان کی تاریخ میں انگریزوں نے جب کلکتے سے دلی کیپٹل لے گئے وہ، اور وہاں تو مسلمانوں کی آبادیوں کو اور ان کے وقف کی جائیدادوں کو مسمار کر کے میاں شاہ بنا. بہت سی ایسی جگہیں تو گویا وہ تمام کو آپ گویا ہڑپنے کا بھی ایک راستہ، مزید نئے ڈسپیوٹ کا بھی راستہ. ایک بات اور بھی ہے کہ موجودہ جو حکومت ہے اس کا جو ایجنڈا ہے وہ اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو ڈیمولائز کرنے کے لیے یا مارجنلائز کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑتے. ایسی حالت میں جب آپ قانون بنا رہے ہیں تو اب گویا قریے دیہات کہیں امام باڑے کا جھگڑا، کہیں قبرستان کا جھگڑا، کہیں مسجد کا، کہیں درگاہ کا. ہندوستان کے چپے چپے میں مسلمان آباد ہوئے ہیں، اور جہاں بھی مسلمان گیا ہے وہاں وقفی زمینیں ہیں. تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جھگڑا ہر جگہ نیا جھگڑا کھڑا ہوگا، اور ڈی سی صاحب، ایڈمنسٹریشن صاحب، ایم ایل اے صاحب، ایم پی صاحب اس میں رہیں گے. اور آپ ہندو مسلم کشمکش کی سیاست، قومی کشمکش آپ کے لیے پولیٹیکل ٹول بھی بن جاتا ہے. تو مسلمانوں کے اور ڈیموکریٹک لوگوں کے کا خدشہ اس بات کا بھی ہے کہ دراصل حکومت جو فیل ہو رہی ہے ہر محاذ پر، تو ایک ہر جگہ ایک نیا ایشو یہ کرنا چاہتے ہیں. پھر ایک بات اور بھی ہے، کنسٹیٹیوشن میں مائنورٹی کے جو کچھ ریلیجس رائٹ ہیں اس سے یہ کنٹرڈکٹ ہوتا ہے. تو گویا دستور کے بنیادی ڈھانچے کا بھی سوال اٹھتا ہے، مائنورٹی کے اپنے حقوق کا بھی سوال اٹھتا ہے. آج آپ مسلمان ہو، کل سکھ سے بھی لے لیں، پرسوں کرسچن سے بھی لے لیں. جب ایک بار آپ نے کر لیا دوسری بات یہ. تو اتنے پروٹیسٹ کے باوجود بھی آپ نے قانون بنا لیا، دستور کی گارنٹی کے بھی بعد قانون بنا لیا. تو یہ تو نہ جمہوریت ہوئی اور نہ یہ انصاف اور سوشل جسٹس ہوا. تو یہ لڑائی بالآخر ہندوستان میں جمہوریت کی، سوشل جسٹس کی، کنسٹیٹیوشن کی، مائنورٹی حقوق کے، مسلمانوں کے اپنے مذہبی اختیارات کی، سب کی بن جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب، ابھی وقف کے مدعوں پر آپ نے پوری تفصیل سے بتائی کہ وقف کا قانون جو ہے کیا ہے اور جو بنا ہے کیا ہے. جو ابھی حالات پیدا ہوئے ہیں، ایسے حالات میں مسلم سماج کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ اپنے وقف کی پراپرٹی کو بھی بچا پائے اور اس قانون کو رد کرانے میں پیش و پہل کرے؟ دیکھیے، اس سلسلے میں جیسا کہ وقف جو قانون بنا ہے تو یہ لڑائی ایک پولیٹیکل لڑائی بھی بن گئی ہے، اور ظاہر ہے پولیٹیکل لڑائی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسلمانوں کو پولیٹیکل لڑائی لڑنی چاہیے. لیکن اس سلسلے میں دو باتیں ہیں بہت کلیئر کہنا چاہتے ہیں کہ ہندوستان میں جب بھی کوئی پولیٹیکل لڑائی کامیاب اسی وقت ہوگی جب یہاں کی عوام، ہندو، مسلم، آدیواسی، کرسچن، سارے لوگ مل کر کے کسی چیز کا ساتھ دیں، تب وہ ڈیموکریسی کی لڑائی کامیاب ہوتی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو چاہیے، ان کے پاس ایک آل انڈیا پرسنل لا بورڈ ہے، بورڈ کو چاہیے کہ بڑے پیمانے پر غیر مسلموں سے رابطہ کر کے، اور رابطہ کیا بھی گیا ہے، اور ان کے ساتھ مل کر کے پرامن جمہوری عوامی لڑائی لڑنی چاہیے. لیکن اگر یہ مسئلہ صرف آپ مذہبی کہتے ہیں تو ظاہر ہے جب مذہب کی لڑائی ہوگی تو دوسرے مذہب ماننے والوں کو کیا دلچسپی ہوگی.
تو ان کو بتانا پڑے گا کہ یہ معاملہ ایشو ضرور مذہبی ہے، لیکن یہ لڑائی مذہب کی نہیں ہے، بلکہ یہ لڑائی ہندوستان میں دستور کی بالادستی کی ہے۔ کوئی حکومت ہو، جب وہ دستور کا حلف لے کر کے حکومت کرتی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ دستور کی خلاف ورزی نہیں ہم کریں گے۔ تو یہ لڑائی گویا ہندوستان میں مائنورٹی کو اور انسانی حقوق اور برابری کا جو حق دیا گیا ہے وہ لڑائی بن جاتی ہے۔ تو دستور کی لڑائی ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ لڑائی ڈیموکریسی کی بھی لڑائی ہے۔ ڈیموکریسی اس کو کہتے ہیں جس میں عوام کی آواز کو سنا جائے۔ میجورٹورینزم دوسری چیز ہے، اقلیت کی آواز کو نہ سنا جائے، یہ جمہوریت نہیں ہے۔ سب کی آواز سنی جائے، سب کا خیال کیا جائے۔ تو یہ دستور کی بالادستی کی بھی لڑائی ہے اور عوام اور جمہوریت کی آزادی کی بھی لڑائی ہے۔ اور ہندوستان میں یہ لڑائی لڑنے والے لوگ اچھے خاصے بیدار ہیں۔ ایمرجنسی میں اندرا گاندھی نے جو ایمرجنسی لگائی تھی تو پورا ہندوستان ایک صف میں کھڑا ہو گیا تھا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ وقف کی لڑائی کو بھی ہم سمجھا سکیں کہ یہ جمہوریت کی لڑائی، یہ دستور کی لڑائی۔ جب دستور کی لڑائی ہوگی تو قانون کا مسئلہ بھی آ جائے گا، تو گویا قانونی لڑائی بھی لڑنی چاہیے۔ تو اب ایسے معاملے میں سپریم کورٹ نے جو آرگومنٹ کیا ہے اور اس کا جو فیصلہ ہونے والا ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ تو وکلا کو، ایک اچھے وکیل کو، اچھا ہر سطح پر اب لڑائی ہوگی، کل ہر جگہ ڈسپیوٹ کھڑا ہوگا اور کورٹ میں جائے گا، تو ایک بہت بڑا محاذ لیگل بیٹل کا ہو جائے گا۔ ایک محاذ ڈیموکریٹک ہوگا، ایک محاذ لیگل ہوگا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہندو مسلم جتنے اچھے لائر ہیں ان سے رابطہ کر کے یہ ایک لیگل ٹیم بھی بنانی چاہیے اور ایک ڈیموکریٹک لڑائی کی ڈیموکریٹک بنا چاہیے۔ صرف یہی دو بات نہیں ہے، بلکہ یہ پولیٹیکل چونکہ لڑائی ہے، پولیٹیکل میں بہت سی سیاسی پارٹیاں ہیں، تو اسمبلی، پارلیمنٹ، ہر کے ایم ایل اے، ایم پیز، یہاں تک کہ جن لوگوں نے خلاف میں ووٹ دیا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ضمیر کے خلاف ووٹ دیا، ان کی بھی ضمیر کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ان میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو محسوس کریں گے، آدمی ویسٹڈ انٹرسٹ میں کبھی غلطی پر بہ جاتا ہے، تو میں نے یہ سمجھتا ہے کہ ایک کانٹیکٹ بڑے پیمانے پر سماج کے پرتینیدھی پولیٹیکل پارٹیوں سے بھی ہونی چاہیے، سول سوسائٹی سے بھی ہونی چاہیے، پولیٹیکل پارٹی بھی سے بھی ہونی چاہیے، لیگل اس میں بھی ہونا چاہیے۔ اور ساتھ ساتھ بہرحال وقف تو ہے، وقف کا کام بھی چل رہا ہے، وقف کی پراپرٹی بھی ہے، ڈسپیوٹ بھی ہے، تو اصلاح کی بھی کوشش ہونی چاہیے۔ اس لیے کہ حکومت نے جتنی بلنڈر کیے ہیں، نام اصلاح کا لیا ہے، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ نوجوانوں کی لیگل اور کچھ علماء سب مل کر کے جہاں جہاں کچھ خرابیاں ہیں اس کی اصلاح کی بھی کوشش ہونی چاہیے۔ ایک بات اور بھی ہے، موجودہ حکومت یہ اس پر وشواس رکھتی ہے چونکہ اس کا اپنا بہت سارا فیلور ہے، تو فیلور سے کو بچانے کے لیے نن ایشوز میں لوگوں کو لگانا چاہتی ہے۔ تو ایسا نہ ہو کہ کہیں امام باڑے کی جھگڑا ہو گیا اور بولو بولو یارو اور بجرنگ بلی ہونا شروع ہو جائے اور ہندو مسلم کانفلکٹ ہونا شروع ہو جائے۔ تو وقف کے پراپرٹی کے سلسلے میں پورے ہندوستان میں اگر یہ کوئی کوشش کرے کہ لڑائی جھگڑا ہو جائے اور کمیونل ٹینشن اس کے بہانے ہو جائے، تو ایک ٹیم ایسی ہونی چاہیے کہ وہ ڈی کمیونلائز اس کو کرے۔ جہاں کوئی ایسا مسئلہ ہو وہ اس کو قانون کا مسئلہ بنا دے، کبھی بھی ہندو مسلم کا جھگڑا نہیں بنائے۔ تو یہ بہت ایکٹیو ٹیم ہونی چاہیے جو ایڈمنسٹریشن سے بھی اس کا اچھا رابطہ ہو، ایسا نہیں ہو کہ ایڈمنسٹریشن سے اس کا رابطہ نہیں ہو۔ تو گویا پیس اور امن کے لیے جو جنرل کمیٹیاں بنتی وہ نہیں، وقف کی جائیداد کے سلسلے میں ابھی معلوم ہے کہ فلاں جگہ جو ہے وہاں محرم کا یہ ہوتا تھا اور نتیجہ ہے کہ اس زمین کے سلسلے میں کاغذات نہیں تھے، کچھ لوگوں نے لوکل لوگوں نے جھنڈا گاڑ دیا جا کے۔ تو جھنڈا گاڑ دیا ہے تو یہ نہیں کہ وہاں پر کی کمیونٹی آپس میں لڑ جائے، نہیں، بلکہ ایک ٹیم رہے جو کہے کہ نہیں بھائی بیٹھ کے ہم لوگ بات کریں گے، اور لوکل ایڈمنسٹریشن سے بھی ایڈمنسٹریشن کو بھی کوئی آدمی اکسا نہ دے اور لوکل کورٹ کو بھی کوئی آدمی ورغلا نہ دے، ہر جگہ یہ ٹیم ہونی چاہیے۔ تو یہ کوئی کوشش بھی ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم وقف قانون میں جو ترمیم کرنا چاہتے ہیں تو یہ ترمیم قابل یہ ہونا چاہیے، اور یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں زندہ زندگی ہے کہ ہم کچھ چاہتے ہی نہیں ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہر انسانی تجربے سے ہم سیکھیں، ہم تو وقف بائی یوزر کے سلسلے میں چاہتے ہیں کہ یہ آپ نے غلط کیا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے
हमारी मंशा के खिलाफ एडमिनिस्ट्रेशन को उसमें दाखिल कर दिया, ये नहीं होना चाहिए। उसमें उसके मैनेजमेंट में जो हिंदू टेम्पल है, दूसरी चीज़ों के मैनेजमेंट में, सिखों के मैनेजमेंट में गैर मुसलमान नहीं हो सकते हैं। इक्वलिटी का तरीका ये कि यही बात असूल मुसलमानों के साथ भी लागू होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, इन सब महाज पर काम करने की ज़रूरत है। और ख़ुद मुसलमानों के अंदर भी वफ़ के सिलसिले में एक नई ट्रेनिंग और तरबियत होनी चाहिए कि वफ़ की जो यहाँ से वहाँ तक जायदादें हैं, उसके डेवलपमेंट के लिए, उसके प्रोग्रेस के लिए क्या होना चाहिए। जहाँ डिस्प्यूट है वहाँ क्या होना चाहिए, और जहाँ डिस्प्यूट नहीं है लेकिन उसको क्या करना चाहिए कि वो मल्टीप्लाई हो। बाद जगह बहुत अच्छा काम हुआ भी है। तो मेरे ख्याल में सिर्फ एहतजाज करने से मसला हल नहीं होगा, लॉपसाइडेड। एक आखिरी बात ये भी हम कहना चाहते हैं कि मुसलमानों में जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उनको बहरहाल इस लड़ाई में फ्रंट और लीडरशिप पर नहीं रखना चाहिए, वरना पॉलिटिकल पार्टी और पावर की लड़ाई हो जाएगी। कम्युनिटी अपना कर रही है तो ये दरअसल सिविल सोसाइटी जो है सामने आए। पॉलिटिकल पार्टियां हों, IM है, दूसरी पार्टियां हैं और सपोर्ट कर रही हैं, कांग्रेस भी सपोर्ट कर रही है, राजद भी सपोर्ट कर रही है, तो उनको हमको उसी तरह ट्रीट करना चाहिए कि वो पॉलिटिकल पार्टी है और हमको सपोर्ट कर रही है। ये नहीं है कि वो हम इसकी लीडरशिप अख्तियार कर ले, या ये भी नहीं होना चाहिए कि इसको एकदम डायरेक्ट वोट का इशू बना दिया जाए। जो वोट जब हम लोग 5 साल पर देते हैं ना, तो वो बिल्कुल एक दूसरा चीज़ है, उसको नन इशू पर इलेक्शन नहीं हो, इसके असरात उस पर ज़रूर पड़ेंगे, ये हम नहीं कहते हैं। जाहिर है मुसलमानों को जब शिकायत रहेगी और डेमोक्रेटिक लोगों को शिकायत रहेगी, जिस कंस्टिट्यूंसी में लोग रहेंगे उसके असरात पड़ेंगे, लेकिन यही इलेक्शन का नैरेटिव नहीं बन जाना चाहिए। उससे फिर दूसरों को फ़ायदा होगा, इसलिए कि उनका परफॉर्मेंस का जायज़ा नहीं लिया जाएगा। तो ये तो लोग चाहते ही हैं कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स जो यहाँ की है, हर 5 साल पर हिंदू मुसलमान बैठ के परफॉर्मेंस का जायज़ा न लें, कौन बेहतर है इसे जायज़ा न लें, बस दूसरे नन इशू पर लोग हंगामा करने लगे। तो ये डायरेक्ट इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का नैरेटिव भी नहीं बनना चाहिए। ये चंद बातें हैं जो मीडिया का रोल क्या होना चाहिए इस कानून में? हाँ, वो अभी मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि आज के दौर में वह मीडिया जमहूरियत का चौथा पिलर है, लेकिन सच्ची बात यह है कि अगर कोई जमहूरी अवामी लड़ाई लड़नी हो तो बग़ैर मीडिया को मैनेज किए हुए, या मीडिया ये जो जर्द मीडिया है, या मीडिया का जो अभी रोल है, जिस तरह उसको गोदी मीडिया जिसको कह देते हैं, उसको काउंटर किए बगैर तो आप कोई लड़ाई लड़ नहीं सकते। इसलिए कि अगर उसने गलत खबर उड़ा दी, मालूम है कि चली साहब इसी में हिंदू मुस्लिम हो गया, या एहतजाज में कोई बात हुई और किसी बहुत पहले एहतजाज किसी दूसरे कंटेक्स्ट में बात हुई थी, उससे इसको जोड़ दिया। तो मेरा ख्याल ये है कि बहुत मीडिया को बहुत अच्छे से, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, और अपनी बात पहुंचाने के जितने तरीके हैं आज के, सबको पूरी तरह इस्तेमाल करना चाहिए। और एक मीडिया सेल हर स्टेट, हर जगह होना चाहिए जो ये देखे, वो एजुकेट भी करे, डायरेक्ट भी करे, मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर भी करे, और एक हेल्दी डेमोक्रेटिक एटमॉस्फेयर बनाए। मीडिया को मैनेज किए बगैर और मीडिया पर काम किए बगैर तो आप कोई काम इस दौर में नहीं कर सकते, जिसकी हमारे यहाँ बहुत कमी पाई जाती है। आज बहुत सारी खराबियाँ जो पैदा हो गई इसकी वजह से कि जो गलत लोग हैं वो मीडिया को गलत तरीके से मैनेज कर लेते हैं। उनसे लड़ने के लिए आप एक सेहतमंद मीडिया का रोल आपको करना पड़ेगा, तरबियत करनी पड़ेगी, ट्रेनिंग देनी होगी, राब्ता करना होगा, और ऐसे लोग हैं जो आप सही तरीके से लड़ेंगे, बताएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला इस मैदान में लोग आपको मिलेंगे। अभी आप सुन रहे थे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर और यूनाइटेड मिली फोरम झारखंड के सरपरस्त जनाब डॉक्टर हसन रजा साहब को। इन्होंने बताया कि वक्फ कानून क्या है और क्यों मुस्लिम समाज इसे लेकर के इसका विरोध दर्ज कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि बहुत सारी बातें आज इनसे बातचीत करने के बाद क्लियर हुई है। बहुत सारे लोग जो वक्फ कानून के बारे में नहीं जानते थे, उनको भी आज इनकी बातों को सुनने के बाद बहुत सारी समझ पैदा हुई होगी। तो चलिए
दूसरी बार इनसे फिर बात करेंगे कि हम लोग को आगे इस कानून को लेकर क्या करना चाहिए। रांची झारखंड से अफजल अनीस।